अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। जमात 12वीं की चौथी नज़्म दर मदाह नवाब आसिफ़ुद्दौला, इसे मीर तक़ीर मीर ने तहरीर किया है। इसके वीडियो में आप तमाम का इस्तक़बाल है। इसे आज हम पढ़ेंगे, समझेंगे। सबसे पहले पेश दर्स देखते हैं और इसे समझते हैं। आम तौर पर बादशाहों और नवाबों की तारीफ़ में कही जाने वाली नज़्म को क़सीदा कहते हैं। आजकल दरबारों में जाकर क़सीदे पढ़ने का रिवाज नहीं रहा, क्योंकि बादशाह और नवाब ही नहीं रहे, मगर उर्दू शायरी में क़सीदा निगारी की एक अहमियत हमेशा रही है। यानी दर मदाह नवाब आसिफ़ुद्दौला ये एक क़सीदा है। शायर क़सीदे में बादशाह या नवाब की तारीफ़ में खूब बढ़ा चढ़ा कर करता है और सिले में इनाम व इकराम पाता है। यानी क़सीदे में बादशाह या नवाब की तारीफ़ की जाती है। उर्दू शोरा में मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ और मिर्ज़ा गालिब के क़सीदे मशहूर हैं। गालिब और ज़ौक़ दोनों ने आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार में क़सीदे पढ़े हैं। बादशाह के अलावा इनके अमीरों नवाबों के महलों में ईद बकरीद के मौक़ों पर शायर क़सीदे पेश करते थे। अब देखिए, जो बड़े क़सीदा गो शोरा है, इसमें मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ और मिर्ज़ा गालिब शामिल है। 19वीं सदी में जब मुग़ल हुकूमत अपने ख़ात्मे पर पहुँच रही थी, उर्दू शायरी में क़सीदे की रिवायत ज़ोरों पर थी। दिल्ली के दरबार के साथ लखनऊ, हैदराबाद वगैरह रियासतों में बड़े बड़े दरबार कायम थे और शोरा यहाँ पहुँचकर नवाबों की खिदमत में क़सीदे पेश करके खूब इनाम व अकराम हासिल करते थे। यहाँ तक कि मुल्की हुकूमतों के बाद अंग्रेज़ हुकूमत में बहुत से शायर अंग्रेज़ गवर्नरों की खिदमत में क़सीदे सुनाया करते थे। जान पहचान मीर का पूरा नाम मीर मोहम्मद तक़ी था। इनकी पैदाइश 1723 ईस्वी में अकबराबाद आगरा में हुई। अभी वो 10-11 बरस के थे कि उनके वालिद मोहम्मद अली मुत्तक़ी का इंतकाल हो गया। तलाश माश के लिए मीर को कम उम्र ही में दिल्ली आना पड़ा। इब्तिदा में अपने सौतेले मामू खान आरज़ू के यहाँ क़याम किया। खान आरज़ू का शुमार उस वक्त के अहम असातिज़ा सुख़न में होता था। मीर ने उनसे काफ़ी इस्तिफ़ादा किया। मीर ने दिल्ली की तबाही अपनी आँखों से देखी। नादिर शाह का हमला ज़्यादा तबाहकुन साबित हुआ, जिसके नतीजे में बेशतर अहले कमाल दिल्ली छोड़कर दूसरे इलाक़ों की तरफ निकल गए। लखनऊ में उस वक्त नवाब आसिफ़ुद्दौला अहले फ़न की पज़ीराई कर रहे थे। इस वजह से लखनऊ साहिबान कमाल की तवज्जो का मरकज़ बन गया। मिर्ज़ा सौदा के इंतकाल के बाद आसिफ़ुद्दौला ने सफ़र खर्च देकर मीर को लखनऊ आने की दावत दी। दिल्ली में मीर के हालात निहायत ख़राब थे। चुनांचे मीर भी नवाब आसिफ़ुद्दौला की दावत पर 1781 में दिल्ली छोड़कर लखनऊ चले गए। वो जब तक लखनऊ दरबार में रहे, इन्होंने आसिफ़ुद्दौला की मदाह में क़सीदे लिखे। इन्होंने ज़िंदगी के आखिरी अय्याम लखनऊ में गुजारे और वहीं 1810 में वफ़ात पाई। मीर की ज़बान सादा, दिलकश और शगुफ्ता है। गज़ल इनकी पसंदीदा सिनफ़ सुख़न थी, मगर गज़लों के अलावा इन्होंने क़सीदे, मसनवियाँ, मरसिए, ख़ितात, रुबाइयात, मुसल्लस, वासुख़त, मुख़म्मस, मुसद्दस सभी असनाफ़ और असालिब में अपने आसार छोड़े हैं। इसीलिए उन्हें खुदाए सुख़न कहा जाता है। उर्दू के 6 दीवान के अलावा एक फ़ारसी दीवान भी इनकी यादगार है। फ़ारसी नस्र में खुदनोश तस्वाह ज़िक्र मीर, शोरा का तज़किरा, निकातुश्शोरा भी उनकी अहम तसानीफ़ हैं। चलिए पहले इस क़सीदे को पढ़ते हैं, इसके मानी देखेंगे और उसका मतलब भी समझेंगे। रात को मुतलक न थी या जी को ताब, आशना होता न था आँखों से ख्वाब। रात को मुतलक न थी या जी को ताब, आशना होता न था आँखों से ख्वाब। लौटता था सोज़े गम से आग में, दिल जिगर सिनकते थे दोनों जूं कबाब। अब ताब के माने होते हैं बर्दाश्त करना और ख्वाब के माने हैं नींद। यानी यहाँ दोनों अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है। शायर कहता है, अब देखिए इस शेर में इन अशार में शायर कहता है कि रात शायर की तबीयत को बिल्कुल चैन ना था, क़रार ना था, आँख किसी सूरत लग नहीं रही थी, यानी नींद गायब थी और वो सोज़े गम से आग में लौट रहा था।
उसी आग में दिल व जिगर कबाब की मानिंद सिनक रहे थे, यानी शायर इश्क की आग में जल रहा था, तप रहा था, इसी सोजिश की बिना पर वो बेचैन था। अब दूसरे शेर में शायर ने कई बैक वक्त कई सारी सनतें इस्तेमाल की है, जैसा कि तजबी, मुबालगा और मुरातुन नज़ीर। आग में दिल व जिगर का सिनकना कबाब के सिनकने की मानिंद है। गम के आग में दिल व जिगर की जलन यानी आम चीज़ों की जलन नहीं है। और उसके अलावा सोज़े जलन की रियायत आग, सिनकना, कबाब जैसे अल्फाज लाना मुरातुन नज़ीर की अलामत है। नागहा मुझसे लगा कहने सरोश, रह गुज़र से लुत्फ़ की कर कर खिताब, है करीम अब भी वज़ीर इब्ने वज़ीर, आसिफ़ुद्दौला फ़लक क़दर वो जनाब, आसमां रुतबा है जिसका आस्तां, नाज कर ताले पे जो हो बारियाब। अब इस शेर में शायर कहता है कि आखिरकार इसकी हालत पर फरिश्ते को रहम आ गया। अचानक फरिश्ते ने अज़राह मेहरबानी शायर से कहा कि वो इतना परेशान क्यों है, जबकि जनाब आसिफ़ुद्दौला जैसा बुलंद मर्तबा नवाब उनका रफ़ीक है, मेहरबान है, और नवाब साहब के बुलंद रुतबा आस्थाने पर हाजिर होने में अपनी खुशकिस्मती समझे और अपनी परेशानियों को दूर रखे। अब यहाँ पर हिंदुस्तान के कुछ बादशाहों का लक़ब नवाब हुआ करता था। इसकी हिम्मत से सुखन क्या करूं, इसकी हिम्मत से सुखन क्या सर करूं, बात कहते दे दुर वो या होते नाब, इसके दस्त वो दिल के रश्क वो शर्म, इसके दस्त दिल के रश्क व शर्म से खून है दिल कान का दरिया है आब, जम हश्म अंजम सिपह गर्दों शिकुह मुरजा खुरद व कला आलम माब। अब यहाँ पर इन अशार में शायर कहते हैं, फरिश्ता नवाब साहब की मदह का सिलसिला जारी रखते हुए कहता है, दरिया दिली के मामले में नवाब साहब के अज़्म व हिम्मत बयान करने के लिए उसके पास अल्फाज नहीं है। अब देखिए इसमें जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, जैसे कि सरोश फरिश्ता, आसमां रुतबा आसमान जैसे बुलंदी वाला, ताले यानी किस्मत, बात कहते यानी फ़ौरन, दर यानी मोती, जम हशम यानी जमशीद की शान व शौकत वाला, अंजुम सिपा यानी सितारों की फ़ौज रखने वाला, शिकोह यानी कि शान व शौकत, मुरज्जा जाए पनाह आलम माब, दुनिया जिसकी तरफ रुजू करती है, उसके अलावा दुरे बार यानी मोती बरसाने वाला। और इस तरीके से यहाँ पर मुख्तलिफ तशबीहात का शायर ने इस्तेमाल किया है। अगले शेर में शायर कहता है, दस्त हिम्मत इसका गर दुर्बार हो, पानी पानी शर्म से हुए सहाब, माल क्या है हफ्ते गंजे खुसरवी, एक ही को नवाब बख्शे है शताब, फ़ख्र साम व रुस्तम, फ़ख्र साम व रुस्तम इसकी बंदगी, दाखिल खुद्दाम या अफरासियाब। अब यहाँ पर वो दस्त हिम्मत से यहाँ पर अशार की जो तरकीबें इस्तेमाल की गई है, जिन अल्फाज को यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है, जैसे कि गंज खुसरवी यानी शाही ख़जाना, उसके बाद में इस्तेमाल किया गया है शताब। शताब के मानी होते हैं बिला तौक़ुफ़ फ़ौरन। साम ये ईरानी पहलवान रुस्तम के दादा का नाम था, यानी यहाँ पर साम और रुस्तम इस्तेमाल किया गया है। रिज़्म के मानी होते हैं जंग। और इस तरीके से यहाँ पर शायर बहुत सारी चीज़ों को यकसा तौर पर एक साथ इस्तेमाल कर रहा है। यहाँ पर नवाब साहब के हाथ अगर मोती बरसाने का इरादा कर ले तो अब्रो बादल मारे शर्म के पानी पानी हो जाए। अब वो जितना नवाब साहब लुटा देते हैं, इनके पास दौलत माल और दौलत के सारे ख़जाने हैं और 7 शाही ख़जाने इनके पास मौजूद हैं। इसके अलावा शायर कहता है, साहब यानी बादल, इसकी रियायत से पानी यानी दुर मोतिया इसके बरसाने दुर्रे बार का जिक्र हुआ है। ये सनत मुरातुन नज़ीर है। इसके बाद में अगले शेर में शायर कहता है, साम रुस्तम और अफरासियाब जैसी तारीख़ी शख्सियात का जिक्र है। यहाँ पर सनत तलमी और सनत मुबालगा का इस्तेमाल किया गया है। जिस सहरे जुरात से खींची इसने तैग, डाल रखे मुँह पे निकला आफताब, रज़्म के अरसे में
ہلچل پڑ گئی آسماں کے خیمے کی کانپی تناب، خرمن آسا جل گیا انبوہ قسم، چل پڑی جو اس کی تیغ برخیتاب، دیو تھے گو مورکا میں بے شمار، ایک ٹھہرا ہو جو مقابل کیا حساب۔ اب یہاں پر جو شاعر نے استعمال کیا گیا ہے، سب سے پہلے رزم یعنی جنگ، تناب یعنی خیمے کی رسی، انبوہ قسم دشمنوں کا ہجوم، تیغ برق تاب یعنی بجلی کو چمکانے والی تلوار، مراد بجلی سے زیادہ چمکدار تلوار، کونج یعنی مرغابی۔ اس طریقے سے مختلف قسم کے الفاظوں کا شاعر نے اس میں استعمال کیا ہے۔ اب ان اصطلاحات کے نظریے کو اگر دیکھیں تو شاعر نے نواب صاحب کی جرأت و بہادری، ان کی تلوار کی تعریف کی ہے، اور مبالغے میں زمین و آسمان کے خلاف ملا دیے ہیں۔ نواب صاحب نے جب عزم و ارادے کے ساتھ اپنی تلوار کھینچ لی، مخالف کے بڑے بڑے بہادر سردار راستہ بدلنے پر مجبور ہو گئے۔ آگے شاعر کہتا ہے کہ نواب صاحب اور ان کی تلوار کے رعب و دبدبے سے میدان جنگ میں بھگدڑ مچ گئی، خیمہ آسمان کی تنابیں رسیاں کانپ رہی تھی، مخالفین کے ہوش اڑ گئے تھے۔ نواب صاحب کی تلوار اپنی آب و تاب کے ساتھ چلنا شروع ہوئی تو دشمنوں کے گروہ اس کی تاب نہ لا کر جل کے مرے۔ اب آگے شاعر کہتا ہے کہ آفتاب کا منہ پر ڈال رکھنا، ڈھانکنا، خیمہ آسمانوں کی تنابوں کا کانپنا، اب یہ تمام چیزیں صنعت مبالغے کی صورت کو ظاہر کرتی ہے۔ مدعی کی صف ہے کونجوں کی قطار، لشکری اس فوج کا ہر ایک خواب۔ اب یہاں پر شاعر مدعی کی صف اس طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، مدعی کی صف ہے کونجوں کی قطار، لشکری اس فوج کا ہر ایک خواب، موج زن جیدھر ہو وہ دریائے فوج، بستیاں اس سمت کی جیسے حباب، گرد اس لشکر کی گر ہوئے بلند، پھر زمین و آسمان میں ہے حجاب۔ اب ان اشعار میں شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں، یعنی کن اصطلاحات کا، کن ترکیبات کا استعمال کیا ہے۔ کونج کے معنی مرغابی، داوری یعنی بادشاہی، اس کے علاوہ اناب یعنی غصہ، عتاب یعنی غصہ۔ اس کے علاوہ جن تشبیہات کا استعمال کیا ہے شاعر نے، وہ بہت ہی بہترین انداز میں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے۔ ان اشعار کے مدد سے شاعر کہنا چاہتا ہے، قصیدے کے ان اشعار میں نواب آصف الدولہ کے لشکر کی مدح کی گئی ہے۔ ان کا ہر لشکر عقاب ہے، یعنی عقاب کسی صفات رکھتا ہے۔ عقاب ایک طاقتور بلند پرواز کرنے والا شکاری پرندہ ہے، یہ تو جسامت میں بہت بڑا نہیں ہوتا، جبکہ حریف لشکر کی صفیں ایسے لشکریوں سے پر ہے جو بڑے بھاری بھرکم ہے۔ اگر کونج یعنی مرغابی، راجہنس یہ ایک آبی پرندہ ہے، ندی اور تالابوں میں مچھلیوں کا شکار کرتا ہے، جسامت میں بڑا ہے لیکن وہ کسی کام کا نہیں۔ نواب صاحب کے لشکر کا دریا جس طرح موزن ہے، بستیاں ختم کر دیتی ہے، یعنی یہاں پر کونج کو یہاں پر عقاب سے تشبیہ دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ زمین اور آسمان کے درمیان جو حجاب کی بات تھی وہ ڈھہ کر رہ گئی، یعنی آسمان کی جانب موجود رہنے والے کو زمین دکھائی نہ دے، اور اسی طرح زمین والے کو آسمان سجھائی نہ دے۔ اس کے علاوہ اگلے شعر میں متضاد صفات کا ذکر کیا گیا، جیسے لشکریوں کو کونجوں کی قطار اور عقاب کہا گیا ہے، اور آخری شعر میں دشمنوں کے علاقے کی بستیوں کو پانی کا بلبلا یعنی حباب کہا گیا ہے۔ داوری و منصفی سن، دل برا چھوڑ دے عشاق پر کرنا عتاب، رفع بدت چاہے تو پھر کیا مجال، منع میں ہوئے تو پھر قدرت ہی کیا، جو گلے سے شیشے کے اترے شراب۔ اب دیکھیے یہاں پر جن ترکیبات کا استعمال کیا گیا ہے، پہلے ہم الفاظ دیکھیں گے۔ گرد اس لشکر کی گر ہوئے بلند، اب یہاں پر جو اشعار ہے، داوری و منصفی سن دل براں چھوڑ دے عشاق،
اب یہ رفع بدت یعنی دین میں لائی جانے والی نئی بات، چنگ و رباب موسیقی کے آلات، اس کے علاوہ رخاب یعنی گردن مراد غلام، مطلق یعنی بالکل، سوز غم یعنی غم کی جلن، اس کے علاوہ گردو یعنی آسمان، خرد یعنی جھوٹا، حباب یعنی پانی کا بلبلا، جناب یعنی حضور قبلہ، اس کے علاوہ حق یعنی اللہ تعالیٰ مالک الرخاب استعمال کیا گیا ہے، اور اسی لحاظ سے ان اشعار کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ شاعر مدح میں کہتا ہے کہ نواب آصف الدولہ کی حکومت کرنے کے طور طریقے اور عدل و انصاف کی کیفیت کو احسن اور شفاف قرار دیا۔ یہ خوبیاں اس قدر واضح اور پرتاثیر ہے کہ انہیں اگر معشوق دوست سن لیں تو فوراً متاثر ہو کر عاشقوں یعنی شاعر پر غصہ کرنا، ظلم کرنا چھوڑ دیں۔ آگے کہتے ہیں، ان صفات کی بدولت اللہ تعالیٰ نے رعایا میں نواب صاحب کے تئیں ان کا رعب و دبدبہ فرمایا۔ اس کے علاوہ احکامات و فرامین کی مخالفت میں کچھ سوچ بھی نہ سکے۔ اگر نواب صاحب دین و مذہب کے نام پر گانے بجانے کے عمل کو ختم کرنے کا حکم دے رفع بدت، تو پھر کیا مجال ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں میں آلات موسیقی یعنی چنگ و رباب کو تھام لے۔ اسی طرح شراب پر پابندی عائد کر دے تو کسی میں اتنی طاقت نہیں، اور منع شراب یعنی ممانعت شراب کے لیے رعایت سے شیشہ، بوتل شراب اور گلے سے اترنا وغیرہ کا ذکر کیا ہے۔ اس میں بھی صنعت مرات النظیر کا استعمال کیا گیا ہے۔ خوبیاں ہی خوبیاں سرتا قدم، تب کیا سانے نے تجھ کو انتخاب۔ اب یہاں پر اس شعر میں شاعر کہتا ہے، نواب آصف الدولہ کے مقام و مرتبے کے ساتھ ان کی سخاوت و فیاضی، جرات و بہادری، داوری و منصفی کی صفات اور ان کی تلوار اور فوج کی خوبیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ شاعر مدح کے اس آخری شعر میں تمام ہی اوصاف یکساں بیان کر رہا ہے۔ کر دعا پر میر اب ختم سخن، کر دعا پر میر اب ختم سخن، تو کہے جو کچھ کرے حق مستجاب، زیر دست اس کے رہیں گرد کشا، تا قیامت وہ رہے مالک رخاب۔ اب ان آخری اشعار میں شاعر کہتا ہے کہ دعا کے جزوں میں میر تقی میر نے کہا، اے میر، اپنے سخن یعنی کلام کا سلسلہ دعا پر ختم کر، اور تیری یہ دعا اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہو۔ شاعر نواب صاحب کے لیے کی گئی دعا میں کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نواب صاحب کو وہ قوت و حکمت عطا فرمائے جس کی بدولت وہ اپنی ریاست کے سرکش و باغیوں پر قابو پالیں، ان پر غلبہ حاصل کر لیں، وہ سب کے سب نواب صاحب کے ماتحت ہو جائیں اور تا قیامت ان کے غلام رہیں، اور نواب صاحب ان سرکشوں کے مالک و سردار رہیں۔ آخر میں دعا کی ہے، دعا میں رعایت سے حق اور مستجاب کے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، اس میں بھی صنعت مرات النظیر کا استعمال ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔